अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम मखारिज को देखेंगे। मखारिज का लुग़वी माना है निकलने की जगह और इस्तिलाही माना है हरूफ के निकलने की जगह। आगे हम देखेंगे उसूल मखारिज को। उसूल असल की जमा है और असल का मानी है जड़। यानी उसूल मखारिज से मुराद ये है कि में निकलने की 5 जगहें कौन सी हैं जहाँ से हरूफ अदा होते हैं। ठीक है, तो ये उसूल मखारिज इन्हें कहा जाता है। उसूल असल और मखारिज निकलने की जगह। तो उसूल मखारिज जो है वो 5 हैं। हलक, लिसान, शफ़तान, जोफ़े दहन, खैशूम। हलक जो है वो गले को कहते हैं। ठीक है, यहाँ के 3 मखरज हैं, यानी निकलने की जगह 3 है और यहाँ से 6 हरूफ अदा होते हैं। लिसान कहते हैं ज़ुबान को और यहाँ का मखरज जो है यानी कि निकलने की जगह 10 हैं। लिसान के 10 मखारिज हैं और यहाँ से 18 हरूफ अदा होते हैं। सबसे ज़्यादा हरूफ जो वो लिसान से ही अदा होते हैं। तीसरा है शफ़तान। शफ़तान कहते हैं 2 होंठों को। शफ़तान के मखारिज 2 हैं और यहाँ से 4 हरूफ अदा होते हैं। जोफ़े दहन कहते हैं मुँह के खाली हिस्से को। यहाँ का मखरज 1 है और यहाँ से 3 हरूफ अदा होते हैं। खैशूम कहते हैं नाक की नर्म हड्डी को या नाक का बांसा। ठीक है, यहाँ का मखरज 1 है और यहाँ से 2 हरूफ अदा होते हैं। तो हम पहली असल को देखेंगे। पहली जड़ वो क्या थी? हलक। हलक के 3 हिस्से हैं, जैसे यहाँ पे भी बताया गया कि मखारिज जो है वो हलक के 3 हैं, यानी हलक से निकलने की जगह 3 हैं और यहाँ से 6 हरूफ अदा होते हैं। किस तरह से? हलक के 3 हिस्से हैं, अक्सा हलक, वस्त हलक और अदना हलक। अक्सा हलक कहते हैं हलक का वो हिस्सा जो सीने की तरफ है, यहाँ से 2 हरूफ अदा होते हैं, हमज़ा और हा। अक्सा हलक जो है वो दूर को कहते हैं ना, अक्सा दूर को कहते हैं। अक्सा मस्जिद, दूर की मस्जिद। इसी से आप याद रखें हलक का वो हिस्सा जो दूर है, सीने की तरफ है, मुंह से दूर है। और यहाँ से 2 हरूफ अदा होते हैं, हमज़ा और हा। हा जो है ये भारी वाली गोल हा, आपके सामने स्क्रीन पे भी नज़र आ रहा होगा, हमज़ा और हा। दूसरा है वस्त हलक। हलक का दरमियान, यहाँ से 2 हरूफ अदा होते हैं, आइन और हा। ये वाली हा जो है ये वस्त हलक से अदा होती है और इसमें थोड़ी ये वाली आवाज़ आती है, जबकि हा में हा वाली आवाज़ नहीं आनी चाहिए। इसको आप इस तरह से भी दोनों में फ़र्क रख सकते हैं। हा की आवाज़ भारी होती है, ठीक है, और जैसे हम हाय कहते हैं तो सीने वाली साइड से निकलती है, जबकि हा जो है इसकी आवाज़ भारी नहीं होती, हल्की होती है। और जब हम तेज़ दौड़ें या चलें तो हमारा सांस फूल जाता है, उस दौरान जो आवाज़ आती है हा हा, उसी से मिलती जुलती ये हा आवाज़ निकलती है, आ यानी आइन और हा। तीसरा है अदना हलक। हलक का वो हिस्सा जो मुंह की तरफ है, ठीक है, शुरू वाला हिस्सा। यहाँ से भी 2 हरूफ अदा होते हैं, गाइन और ख्वा। गाइन और ख्वा ये दोनों हरूफ मोटे भी पढ़े जाते हैं और ये आसानी से अदा हो जाते हैं। इसके लिए कोई मुशक्क़त आपको करने की ज़रूरत नहीं है। बस आइन और हा जो है ये हलक के दरमियान से होगा बिल्कुल, और हमज़ा और हा इनकी आवाज़ भारी होती है, हमज़ा हा की, और हमज़ा की थोड़ी रगड़ खाती सी आवाज़ होती है जब हम इसकी आवाज़ निकालते हैं आ। ठीक है, इसको हम आगे भी मज़ीद देखेंगे इंशाल्लाह। मखारिज के एतबार से इनको हरूफ हल्की हलक से अदा होते हैं, इसी एतबार से हल्की या हल्किया कहते हैं। ठीक है, उसके बाद है लिसान। लिसान के भी 5 हिस्से हैं। आप देखें, आपके सामने चार्ट बनाया हुआ है। अक्सा लिसान है। लिसान यानी ज़ुबान का वो हिस्सा जो दूर है, गले की तरफ है, वो अक्सा लिसान कहलाता है। तरफुल लिसान ज़ुबान के पतले किनारे जो दांतों के साथ है वो तरफुल लिसान कहलाते हैं। हाफ़तुल लिसान ज़ुबान के मोटे किनारे जो दाढ़ों के साथ हैं। वस्ते लिसान ज़ुबान का बिल्कुल दरमियान। रअसे लिसान ज़ुबान की नोक। ठीक है,
اور کچھ لوگ چھٹا حصہ بھی بتاتے ہیں زبان کا، زبان کی نوک سے تھوڑا سا پیچھے، ظہر اللسان اسے کہتے ہیں، پشت بھی کہتے ہیں، یعنی وہ حصہ زبان کا جو جب بولے تو نظر آتا ہے، بالکل نوک کے تھوڑا سا آگے والا حصہ، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب اقصی لسان کے نیچے انہوں نے لکھا ہوا یہاں سے جو حروف ادا ہوتے ہیں انہیں حروف لہاتیہ کہتے ہیں، اور وہ دو ہیں، قاف اور کاف۔ پھر حروف طرفیہ ہیں، طرف سے طرفیہ نام رکھ دیا، لام نون وا ہے، حروف حافہ ایک ہی ہے، واد ہے، حروف شجریہ جیم شین اور یا ہے جو وسط لسان سے ادا ہوتے ہیں۔ رأس لسان سے سب سے زیادہ حروف ادا ہوتے ہیں، حروف نطعیہ، حروف لثویہ، حروف صفیریہ، زا سین صاد، ثا ذا ظا، دال اور تا اور طا۔ آگے ہم دیکھتے ہیں تھوڑا ڈیٹیل سے لسان کے حصے۔ پہلا کیا تھا؟ اقصی لسان، زبان کا وہ حصہ جو گلے کی جانب ہے، یہاں کے دو مخرج ہیں اور دو حروف نکلتے ہیں۔ اقصی لسان کے بالکل اوپر جو تالو کا حصہ ہے، نرم حصہ، جسے جو ایک ٹکڑا سا لٹک بھی رہا ہے، وہ والا حصہ نرم حصہ تالو کا لحات کہلاتا ہے۔ لہٰذا یہاں سے جو حروف ادا ہوتے ہیں انہیں حروف لہاتیہ کہا جاتا ہے، اور یہ دو حروف ہیں، قاف اور کاف۔ آگے دیکھیں قاف کا مخرج، اقصی لسان یعنی زبان کی جڑ جب اوپر تالو کے نرم حصے سے لگے تو قاف ادا ہوتا ہے۔ زبان کی بالکل جڑ جو ہے وہ بالمقابل اوپر لگے گی، اوپر کی طرف اٹھے گی، قاف قاف۔ آگے سے ہونٹوں کو گول کرنے کی ضرورت نہیں ہے، زبان کی جڑ اوپر کو لگانی ہے آپ نے، قاف قاف قاف، ٹھیک ہے۔ اور کاف کیا ہے؟ اقصی لسان جب اوپر اٹھے اور تالو کے نرم حصے سے کچھ آگے، بالکل آگے نہیں، تھوڑا سا آگے تالو کے سخت حصے سے ٹکرائے تو کاف ادا ہوتا ہے۔ یہ موٹا نہیں پڑتے اور باریک آواز ہوتی ہے اس کی، کاف۔ دوسرا قاف، اور یہ کاف، قاف کاف، قاف کاف، دونوں کی آوازوں میں فرق ہے۔ اس کے بعد ہے وسط لسان، یہ زبان کا درمیانی حصہ ہے، یہاں سے 3 حروف ادا ہوتے ہیں۔ وسط لسان کے اوپر تالو کے حصے کو شجر کہتے ہیں، یعنی تالو کا بھی درمیان اور زبان کا بھی درمیان۔ وسط لسان کے بالکل اوپر تالو کا جو حصہ ہے اسے شجر کہتے ہیں، یہاں سے جو حروف ادا ہوتے ہیں انہیں حروف شجریہ کہتے ہیں۔ یہ حروف 3 ہیں، جیم شین یا، جیم شین یا۔ آپ پڑھ کے دیکھیں، آپ کو محسوس بھی ہوگا کہ آپ کی زبان کا درمیان جو ہے وہ تالو کے درمیان کی طرف اٹھ رہا ہے اور ٹکرا رہا ہے، جیم شین یا۔ بہت تیزی کے ساتھ، یعنی بہت زیادہ نہیں جڑتا لیکن ہلکا سا ٹچ ہوتا ہے، اوپر کی طرف رجحان آتا ہے زبان کے درمیان کا، تالو کے درمیان سے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھے حروف شجریہ جو کہ 3 ہیں۔ آگے جو ہیں وہ اس میں دانتوں کے نام بھی آتے ہیں، تو یہ ہم اگلی کلاس میں دیکھ لیں گے تاکہ آپ کے لیے مشکل نہ ہو۔ اتنا آپ نے نوٹس بنانے ہیں اس کے، ٹھیک ہے۔ یہ ہم نے ٹریننگ کے دوران اتنا ڈیٹیل سے نہیں دیکھا تھا، میں بھی آپ میں سے کچھ نے دیکھا ہو، سب نے نہیں دیکھا ہوگا، تو اس لیے آپ اس کو ضرور اچھے سے سمجھ لیں گے۔ آپ کو تھوڑا سا شاید مشکل لگے لیکن پریشان نہیں ہونا، آپ جب تھوڑا ڈیٹیل سے دیکھ لیں گے نا تو آپ کو سمجھنا اور بتانا بھی آسان ہوگا انشاءاللہ۔ تو اس کو آپ نے اچھے سے سن لینا ہے، نوٹس بنا لینے ہیں، اور نوٹس بنا کے اپنے فیڈ بیک گروپس کے اندر آپ نے سینڈ کرنے ہیں، ٹھیک ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔